आप सब पर सलामती हो। मैं यासिर रशीद हूं और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, आसिफ अली जरदारी साहब सदर मुंतखब हो चुके, वोट भी पूरे हो चुके, इलेक्शन कमीशन का नोटिफिकेशन भी जारी हो चुका। जहां पे बात हो पैसों की, जहां पे बात हो शख्सियात की, जहां पे बात हो सिस्टम की, जहां पे बात हो इंजेक्ट करने की, तो वहां पे चट मंगनी पट बया वाला हिसाब होता है। यानी इधर से इलेक्शन हुए और उधर से उसके नताइज बाकायदा तौर पे जारी भी कर दिए गए। अब वो गैर हतमी और गैर सरकारी नताइज भी नहीं है, ये कुली तौर पे हतमी और कुली तौर पे सरकारी नताइज के मुताबिक 14वें सदर वो मुंतखब हुए हैं और कल वो हलफ उठाएंगे। बाकायदा तौर पे नोटिफिकेशन जारी हो चुका है और सदारती इंतखाब का भी फॉर्म 7 बनेगा और फॉर्म मुकम्मल करके विफाकी हुकूमत को कल भेज दिया जाएगा। लेकिन वो जहां पे 12-12 दिन के अंदर आरओज ने जमा नहीं करवाए थे, वहां पे पूछने वाला कोई नहीं है, लेकिन यहाँ पे सूरत हाल मुख्तलिफ थी। अच्छा, आने वाले दिनों में अब यहाँ पे इबहम क्या पैदा होगा, ये एक बुनियादी सवाल है। इलेक्टोरल कॉलेज मुकम्मल नहीं था, मफरूजे के ऊपर यहाँ पे सिर्फ बात है। इलेक्टोरल कॉलेज इसलिए मुकम्मल नहीं था कि मखसूस नशस्तों के हवाले से वो हलफ नहीं उठाया गया था और कौमी असम्बली को मना किया गया था पेशावर हाई कोर्ट की तरफ से। अब अगर कल को ये इलेक्टोरल कॉलेज मुकम्मल ना होने का केस इलेक्शन कमीशन से ये मुंतकिल कर देते हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर, या सुप्रीम कोर्ट में ये दरखास्त दायर कर दी जाती है कि इलेक्टोरल कॉलेज मुकम्मल नहीं था और माजी के अंदर ऐसी कोई नज़ीर नहीं मिलती जिसकी बुनियाद के ऊपर इलेक्टोरल कॉलेज के नामुकम्मल होने पर भी वोटिंग हो जाए। और ये वोटिंग जो है, ये किसी एक हलके की नहीं है, किसी काउंसलर, एमपीए या एमएनए के लिए नहीं है, स्पीकर और डेप्यूटी स्पीकर के लिए नहीं, सदर के लिए वोटिंग थी और इलेक्टोरल कॉलेज नामुकम्मल था। तो वहां पे अगर एक आप असेंबली की बात करते हैं तो एक असेंबली में आप मखसूस हालात के तनाजुर में कह सकते हैं कि वहां पे अगर इतने वोट हासिल कर लिए हैं तो इन वोटों के मुकाबले में अगर ये शख्सियात भी होती, उनके वोट को भी ऐड कर लिया जाता तो क्या फर्क पड़ना था। लेकिन यहाँ पे किसी एक असेंबली की बात नहीं है, यहाँ पे 4 सूबाई असेंबलियों की बात है, एक कौमी असेंबली की बात है और वहां का जो इलेक्टोरल कॉलेज है वो नामुकम्मल होना, ये बुनियादी तौर पे मुस्तकबिल करीब के अंदर परेशानी का मंजरनामा बना सकता है। जरदारी साहब ने ट्रिक क्या खेला है? जरदारी साहब ने ट्रिक ये खेला है कि इस वक्त मौजूदा सूरत हाल में उन्होंने आईनी ओहदा लिया। आईनी ओहदा इसलिए लिया कि कल को अगर ये हुकूमत मखमसे का शिकार होके, तजब्जुब का शिकार होके, मुश्किलात में फंस के, आईएमएफ से सही डील ना करके, मुआशी तौर पर गिरदाब में फंस के, एक हवा बनता है अपोजिशन का और अपोजिशन तहरीक अदम एतमाद ले आती है और वो फसली बटेरे जो माजी करीब के अंदर किसी और जमातों में शामिल हो जाते थे, वही फसली बटेरे इनके साथ मिल जाते हैं, तो फिर हुकूमत तो जाती रहेगी, ओहदा रहेगा सदर का। लेकिन बशर्ते ये कि अदालत की तरफ से भी इन इलेक्शंस को कलअदम ना करार दिया जाए, तो ओहदा जब सदर का रहेगा तो सदर 5 साल के लिए दौरे इक्तदार के लिए बैठा रहेगा और ये हुकूमत तब्दील हो चुकी होगी। अच्छा, अब बात होती है कि सिंध हाउस वाला मंजरनामा दोबारा से दोहराया गया। इत्तलात ये हैं और उन्हीं इत्तलात के मुताबिक जो पैसा खर्च हुआ है, कहा यह जाता है कि 5 करोड़ जो है वो ऑफर किया गया एक वोट के लिए। इत्तलात है, अब उसमें सदाकत कितनी है वो तो अब सूरत हाल देख के ही पता चलेगा। लेकिन 5 करोड़ अगर ऑफर किया गया है एक वोट के लिए, तो एक वोट बलूचिस्तान असेंबली से एक पर्सन का एक वोट है, खैबर पख्तूनख्वा असेंबली से 3 अफराद का एक वोट है, 2.2 अफराद का, और सिंध असेंबली में 3.2 अफराद का, पंजाब की असेंबली में 5.7 अफराद का, सेनेटर एक सेनेटर का एक वोट। तो मजमूई तौर के ऊपर तो लगता ही है कि सरे महल भी बिक गया होगा। ये तो अरबों रुपए की गेम लगती है जिस तरह से चहमगोइयां चल रही हैं कि ऑफर किया गया। अब ऑफर किस जगह पे किस हैसियत में किया गया है कि एक वोट के लिए किया गया या एक शख्सियत के लिए किया गया। महमूद खान अचकजई साहब कहां पे कुछ खर्च कर सकते थे? महमूद खान अचकजई साहब इस हवाले से, वो उनके पास पैसा भी नहीं था, तो वोट जो तकसीम हुए हैं उनमें 255 वोट आसिफ अली जरदारी साहब को सेनेट से और नेशनल असेंबली से, दोनों जगह से मजमूई तौर पे वोट देखे जाएं तो 255 अफराद ने उनके हक में वोट डाला है और प्रेसिडेंशियल वोट भी ये 255 ही बनते हैं।
جبکہ محمود خان اچکزئی صاحب کو ایوان بالا اور ایوان زیریں سے 119 ووٹ ملے ہیں اور 119 شخصیات ہی بنتی ہیں۔ سندھ اسمبلی کی اگر بات کریں تو سندھ اسمبلی میں پاکستان پیپلز پارٹی کی اکثریت موجود ہے، وہاں پر 151 افراد نے آصف علی زرداری صاحب کو ووٹ دیا ہے، اور تناسب اگر نکالا جائے 2 کے حساب سے 3 کے حساب سے تو وہ 58 ووٹ بنتے ہیں آصف علی زرداری صاحب کے ادھر، اور محمود خان اچکزئی صاحب کو سندھ اسمبلی سے 9 افراد نے ووٹ ڈالا ہے تو ان کے ووٹ 3 بنتے ہیں۔ پنجاب اسمبلی کی اگر بات کی جائے تو آصف علی زرداری صاحب کو 246 افراد نے ووٹ ڈالا ہے، جبکہ جو وہ پریزیڈنشل ووٹ ہیں وہ 43 بنتے ہیں، اور محمود خان اچکزئی صاحب کو 100 افراد نے ووٹ ڈالا ہے اور الیکٹورل ووٹ سے وہ 18 ووٹ بنتے ہیں۔ خیبر پختونخوا اسمبلی میں 17 افراد نے آصف علی زرداری صاحب کو ووٹ ڈالا، جو 2.2 کے تناسب سے 8 ووٹ بنتے ہیں، اور محمود خان اچکزئی صاحب کو سب سے زیادہ ووٹ خیبر پختونخوا اسمبلی سے ملے ہیں۔ صوبائی اسمبلیوں کی اگر بات کریں تو 91 ووٹ وہاں سے انہیں ملے، مجموعی طور پہ اگر بات کی جائے تو وہ 41 ووٹ ان کے بنتے ہیں۔ اگر بات کی جائے بلوچستان اسمبلی کی تو بلوچستان اسمبلی سے 47 شخصیات نے آصف علی زرداری صاحب کو ووٹ ڈالا، اور 47 ہی ووٹ ادھر بنتے ہیں ان کے۔ محمود خان اچکزئی صاحب جو ہیں وہ کوئی بھی ووٹ بلوچستان اسمبلی سے حاصل کرنے میں ناکام رہے ہیں، تو مجموعی طور پہ 400 کا فگر بتایا جاتا تھا آصف علی زرداری صاحب کی طرف سے، کہ 400 کا دعویٰ کیا جا رہا تھا کہ 400 ووٹ انہیں حاصل ہوں گے، انہیں 411 ووٹ پڑے اور 181 ووٹ محمود خان اچکزئی صاحب کو پڑے ہیں۔ اس ضمن کے اندر درخواست تو جمع کروائی گئی ہے الیکشن کمیشن میں، لیکن الیکشن کمیشن نے اس درخواست کو مسترد کر دیا تھا، تو ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف سنی اتحاد کونسل پی کے میپ اس کے جو لوگ ہیں یہ اب عدالتوں سے رجوع کریں گے، اور عدالت کے اندر پلی یہ رکھی جائے گی کہ الیکٹورل کالج نامکمل ہونے کے باوجود بھی صدارتی الیکشن کروائے گئے ہیں، اور جن نشستوں کا فیصلہ نہیں ہوا تھا ان نشستوں کے بارے میں بھی انہوں نے ابہام پیدا رکھا ہے، اور جس طریقے سے پنجاب کے اندر جو اضافی نشستیں دی گئی تھیں ان پہ حلف برداری ہو چکی ہوئی ہے، اس سے پہلے کہ لاہور ہائی کورٹ اس کے اوپر سماعت کرتی۔ لاہور ہائی کورٹ میں جب اپیل دائر کی گئی تھی تو جس دن اس کی سماعت تھی اس سماعت سے پہلے ہی وہاں پر ان مخصوص نشستوں کے اوپر حلف برداری کی تقریب کو سجا لیا گیا تھا اور ان لوگوں سے حلف لے لیا گیا تھا، تو ان لوگوں کے ووٹ بھی ادھر شامل ہیں۔ ایک طرف تو ووٹ شامل ہی نہیں ہے اور ایک طرف ووٹ شامل ہیں، تو یہ وہ کیفیت ہے کہ جس کیفیت میں بہت سے قانونی نکات اٹھیں گے کہ یہ مخصوص حالات کے اندر آپ نے غیر عمومی اس وقت کیفیت سے دوچار کر دیا ہے، تو آنے والے دنوں کے اندر صدارتی الیکشن کو لے کے اسپیکر، ڈپٹی اسپیکر، وزرائے اعلیٰ اور وزیر اعظم کا انتخاب، یہ اگر عدالتی فارم پہ چیلنج ہو کے اس میں الیکٹورل کالج نامکمل ہونے پہ بات ہوتی ہے تو یہ سارے کے سارے الیکشنز پہ اثر انداز ہوں گے۔ ڈپٹی اسپیکر قومی اسمبلی کے بھی، صوبائی اسمبلیز کے بھی، اسپیکر قومی اسمبلی کا بھی، صوبائی اسمبلیز کے بھی، وزرائے اعلیٰ اور وزیر اعظم، یہ سبھی کے انتخاب کے اوپر ایک سوالیہ نشان بن جائے گا۔ لیکن اس کے لیے اب دیکھتے ہیں کہ عدالتی فورم پہ کون کس دھڑلے کے ساتھ کیا اپیل دائر کرتا ہے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔